हैदराबाद के अवाम के लिए बड़ी खुशखबरी। अपनी लाडली के शादी के मुबारक मौके पर यूनिक फर्नीचर लाया है 100% गारंटी और वारंटी के साथ 18 mm हार्डवुड 10 साल की वारंटी के साथ सिर्फ और सिर्फ 45,000 में। 12 mm हार्डवुड 2 साल की वारंटी और गारंटी के साथ 35,000 और पार्टिकल वुड MDF में सिर्फ और सिर्फ 25,000 में। बेड हो या ड्रेसिंग टेबल, शोकेस या मैलेदान, उम्दा डिजाइन सिर्फ और सिर्फ यूनिक फर्नीचर में। इसके साथ नमाज का तख्त बिल्कुल फ्री। फैंसी फर्नीचर में 25% का डिस्काउंट। यूनिक फर्नीचर, चंद्रान गुट्टा, हाशिमाबाद। 9000555587, 9000004487 या फिर 9347100700 पर कॉल कर सकते हैं। हमारे ब्रांचेस अत्तापुर पिल्लर नंबर 242 और बंदलागुड़ा गौस नगर में है। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस बाविखार मौके पर महफिल जश्न मिलादुन्नबी व ज़ियारत आसार मुबारका का शानदार इनेकाद महबूब गार्डन कॉलोनी नज़द लिटिल ट्यूलिप्स स्कूल सहारा एनक्लेव की 5वीं मंजिल पर जनाब मोहम्मद रफ़ीक चिश्ती और मोहम्मद मोइनुद्दीन हसन की रिहाइशगाह पर बड़े ही शानदार पैमाने पर मुनक़िद किया गया। इस बाविखार मौके पर औलाद गरीब नवाज जनाब सैयद गयासुद्दीन चिश्ती साहब, अब्दुल जलील तारिक नक्शबंदी साहब, आरिफ पाशा मुख्तारी ख्वादरी चिश्ती, एशियन टीवी न्यूज़ चैनल के चीफ कोऑर्डिनेटर जनाब ज़ुबैर अहमद साहब, एशियन टीवी न्यूज़ चैनल के चीफ मीडिया एग्जीक्यूटिव मोहम्मद इब्राहिम निहाल, मोहम्मद फैज़ुद्दीन, मोहम्मद अब्दुल मुबीन ख्वादरी, सैयद ख्वाजा बंदा नवाजी और गोलकुंडा पुलिस स्टेशन के ACP सैयद फैयाज के अलावा दीगर कई सारे ज़िम्मेदारान भी मौजूद थे और आसपास के इलाक़ों में रहने वाली आवाम की कसीर तादाद ने इस मौके पर शिरकत करते हुए आसार मुबारका की ज़ियारत करते हुए शर्फ हासिल किया। वाज़ेह है कि यहाँ पर मर्दाना व ज़नाना के लिए अलहदा बेहतरीन तरीक़े से इंतज़ामात किए गए। आइए देखते हैं इस खुसूस में वहाँ के चंद मनाज़िर पेश है। सीनियर रिपोर्टर शेख अहमद की एशियन टीवी न्यूज़ के लिए ये खुसूसी रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रबीउल शरीफ के इस मुबारक महीने में आसार मुबारक की ज़ियारतें कराई जाती हैं। उसी ज़मन में आज रफ़ीक चिश्ती साहब के मकान पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुलफ़ाए राशिदीन, हज़रत गौस पाक और दीगर तबरुकात की यहाँ पे ज़ियारत कराई गई, गुस्ल दिया गया और लोग यहाँ पे काफ़ी एहतमाम से हाज़िर हुए। असल में हम इन तबरुकात की इज़्ज़त इसलिए करते हैं कि उनको एक निस्बत है अपने हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और उनके खुलफ़ाए राशिदीन से, इसलिए हम उनको तबरुक समझते हैं और इसके वसीले से हम दुआ मांगते हैं। अल्लाह ताला हमारी ज़रूर दुआ कबूल करता है और हम जो भी यहाँ पे तमन्नाएँ लेके आते हैं या अक़ीदत लेके आते हैं, अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाता है। ये कोई नई चीज़ नहीं है और इसके बारे में बहुत सारे यूट्यूब पे बयानात भी हैं इसके फ़ज़ाइल के बारे में, तो वहाँ देख सकते हैं। तफसील का ज़िक्र नहीं है। बहरहाल ये हमने ज़ियारत कराई और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारी इस खिदमत को कबूल फरमाए और जितने भी यहाँ पे ज़ायरीन आ रहे हैं बाफ़ैज़ होके जाएँ, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बतें लेके जाएँ और उनसे अक़ीदत और मोहब्बत से जिस तरह से आ रहे हैं उसी तरह से यहाँ से फैज़ याब होके जाएँ और हमारे दीन शरीयत की पाबंदी के लिए हम जो है पाबंद हैं। अपने दीन को मुकम्मल करने के लिए, दीन की पाबंदी करने के लिए, नमाज की तरफ राग़िब होने के लिए हम लोग हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक की याद करते हैं, उनकी याद बनाते हैं, उनका दिल में तसव्वुर करते हैं और उसी निस्बत से हमारे मरातिब बुलंद होते हैं और दर्जात बुलंद होते हैं। मैं ख्वाजा सैयद गयासुद्दीन चिश्ती, जानशीन दीवान सैयद सौल हुसैन, औलाद सज्जादा नशीन हुज़ूर ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, अजमेर शरीफ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। ये हमारे लिए आज बास सआदत है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और खुलफ़ाए राशिदीन के तमाम तबरुकात की ज़ियारत कराई गई है। ये अल्लाह ताला ने सादत बख्शी है रफ़ीक चिश्ती साहब को और हमारे लिए ये सबसे बड़ा एज़ाज़ की बात है कि शहज़ादे ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा ख़ाजगाह यहाँ पर हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, जिनका सारे हिंदुस्तान पर एहसान है कि हम तमाम को शिर्क के अंधेरों से निकाल के तौहीद की रोशनी में लाया
اور ہم بڑے اس کے لیے آج اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آپ تمام یہاں پر موجود ہیں۔ ایک خاص بات میں آپ کو بتا دوں کہ قرآن میں جا بجا یہ ذکر ہے کہ صندوق سکینہ کو سامنے رکھ کے یہود و نصارہ جتنے تھے، یہود اس دعا مانگتے تھے اور اللہ ان کی دعائیں قبول کرتے تھے۔ اس میں کیا تھا؟ موسیٰ علیہ السلام کا عصا تھا اور کچھ سلیمان علیہ السلام کی چھڑی تھی، مختلف اس کے اندر تبرکات تھے جس کو صندوق میں رکھ کے سب جس پریشانی آتی تھی یہود کو تو اس کی نسبت سے دعا کرتے تھے۔ یہاں پر دیکھیں آپ، یہ تو آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو سب کے سردار ہیں، سارے انبیاء کے آپ امام ہیں، تو آپ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تبرکات رکھ کے ہم دعا کریں گے تو اللہ ہماری دعا بالکل رد نہیں کرے گا، فوراً قبول کرے گا۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ خواتین عام طور پر صحت کے معاملے میں لاپرواہی کا مظاہرہ کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات وقت مقررہ پر علاج و معالجہ نہ ہونے سے مرض مزید پیچیدہ ہو جاتا ہے اور مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ گھریلو زندگی میں خواتین کی اہمیت مسلمہ ہے۔ اگر خانہ دار خاتون بیمار ہو جاتی ہے تو سارے گھر کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے۔ خاتون کی صحت کا اثر بچوں پر بھی بہت زیادہ پڑتا ہے۔ صبح سے شام تک خواتین گھریلو کام کاج میں مصروف رہتی ہے۔ اس دوران وہ اپنی صحت پر توجہ نہیں دیتی اور صحت کا کچھ مسئلہ درپیش ہو جائے تو سرد مہری کا مظاہرہ کرتی ہے اور ڈاکٹر سے رجوع ہونے سے اجتناب کرتی ہے۔ ایسے حالات میں بعض اوقات مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ خواتین کی صحت سے متعلق شعور بیداری کے ساتھ ساتھ مفت علاج و معالجے کی سہولت کے لیے مینا سپر اسپیشلٹی اسپتال کی جانب سے ایک خصوصی پیشکش کی گئی ہے۔ دواخانے کی جانب سے لڑکیوں اور خواتین کے لیے 2 ماہ پر مشتمل صحت بیداری مہم مینا سپر اسپیشلٹی اسپتال پلر نمبر 254 راجندر نگر پر چلائی جائے گی، جس کا آغاز 10 ستمبر سے ہوگا جو 10 نومبر تک جاری رہے گا۔ چیئرپرسن مینا سپر اسپیشلٹی اسپتال ڈاکٹر صہیبہ شکور ماہر امراض نیسواں نے بتایا کہ خواتین کے صحت کے مسائل سے متعلق شعور بیداری کے ساتھ ساتھ علاج و معالجے کی سہولت کی فراہمی کے لیے مذکورہ بالا اسپتال میں مفت میڈیکل کیمپ کے انعقاد کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ میڈیکل کیمپ میں نوزائیدہ لڑکی سے لے کر معمر خاتون کی مفت تشخیص کی جائے گی۔ پیدائشی طور پر کمزور لڑکیوں کے علاوہ ہر عمر کی لڑکیوں اور خواتین کے صحت کے مسائل سے متعلق مفت تشخیص ماہرین امراض نیسواں کریں گی۔ اس مفت صحت بیداری کیمپ کے دوران نوجوان لڑکیوں اور خواتین کے مسائل جیسے چہروں پر بالوں کا آ جانا، ماہواری کی شکایت، دوران حمل، آنول کا نیچے آ جانا، بچے دانی میں سیٹ کا ہونا، شوگر، بی پی، بانجھ پن کے علاوہ بریسٹ کینسر، ہڈیوں کا کمزور ہو جانا، امراض جلد سے متاثرہ لڑکیوں اور خواتین کا علاج، شادی سے قبل لڑکیوں کو اینکوں سے نجات، آنکھوں کا ترچھا پن اور دیگر امراض کا انتہائی کم شرح پر علاج کیا جائے گا۔ لیڈی ڈاکٹرز کے علاوہ لیڈی سرجن کی خدمات حاصل رہیں گی۔ ڈاکٹروں سے مشاورت بالکل مفت رہے گی۔ ٹیسٹوں پر 20% کی رعایت دی جائے گی اور ادویات پر 10% کی چھوٹ رہے گی۔ اس موقع پر مینا ہیلتھ کارڈ بھی دستیاب رہے گا جس کی مدت 2 سال رہے گی۔ تمام شعبہ جات میں دواخانے میں ماہر لیڈی ڈاکٹرز کی خدمات حاصل رہے گی۔ خواتین و لڑکیوں سے کثیر تعداد میں استفادہ کی خواہش کی گئی ہے۔ ناظرین، کیا آپ بھی بالوں کے جھڑنے، وقت سے پہلے سفید ہونے، چہرے پر داغ دھبے، کیل مہاسے یا پھر جھریوں سے پریشان حال ہے یا پھر دانتوں کے مسائل سے دوچار ہے تو آپ کے سبھی مسائل کا حل ریواز فیس اینڈ ٹیتھ ایستھیٹکس کے پاس موجود ہے۔ یہاں پر بہترین و تجربے کار ڈاکٹر لاونیا کی زیر نگرانی میں بہترین ایڈوانس ٹیکنالوجی و مشینریز کا استعمال کرتے ہوئے بہترین و 100% مکمل کامیاب علاج فراہم کیا جاتا ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے سیدھے چلے آئے۔ ہمارا پتہ ہے ماسب ٹینک، فرسٹ لانسر، فاطمہ رفیع ریسیڈنسی،